अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर साबिर खान अफरीदी है और मैं मेदे जिगरांत का स्पेशलिस्ट हूँ और एंडोस्कोपिस्ट हूँ, यानी एंडोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी और यूआरसीपी स्पेशलिस्ट हूँ। एमबीबीएस मैंने खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी पेशावर से की है और एफसीपीएस गैस्ट्रोएंटरोलॉजी मैंने लेडी रीडिंग हॉस्पिटल पेशावर से की और उसके बाद मैं आगा खान हॉस्पिटल कराची गया फॉर एडवांस फेलोशिप। अब जो है मैं एज अ कंसल्टेंट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट आगा खान मेडिकल सेंटर पेशावर में खिदमत से अंजाम दे रहा हूँ और साथ ही खैबर मेडिकल सेंटर डबगरी गार्डन में भी अपना काम कर रहा हूँ। जिगर के अमराज चूँकि बहुत बढ़ रहे हैं और अक्सर लोग इलामात को इग्नोर करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं, तो इस हवाले से मैंने ज़रूरी समझा कि आप लोगों को वो 7 इलामात बता दूँ जो जिगर के सोजश और या जिगर की ख़राबी ज़ाहिर करती हैं। अगर ये इलामात आप में हों तो फिर आप लोग ज़रूर डॉक्टर को दिखा दें और जिगर के टेस्ट करवाएं। तो इन इलामात में जाने से पहले मैं आप लोगों को जिगर के हवाले से बात बता दूं। जिगर जो है जिस्म का एक अहम उज़ू है और वो पेट में के ऊपर वाले हिस्से में दाएं तरफ पसलियों के नीचे होता है। जिगर का काम है हाजमे में मदद करना और जहरीले मवाद को जिस्म से निकालना और तवानाई को जमा करना। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हैं, लेकिन ये जो है अहम काम है। अब जो हम आते हैं वो 7 इलामात पे जो जिस किसी में भी हो तो ये जाहिर करती हैं कि आप या सोजश है या ख़राबी है और आप लोगों ने फिर डॉक्टर को दिखाना है। तो बात करते हैं पहली इलामत के बारे में। अगर किसी में गैर मामूली थकावट हो या सुस्ती हो तो ये जाहिर करती हैं कि आपके जिगर में कुछ मसला ज़रूर चल रहा है। अगर कोई भी बंदा गैर मामूली थकावट महसूस करे या तवानाई कम महसूस करे तो फिर उनको सोचना चाहिए कि मेरे जिगर में कुछ मसला है। और ये ज़रूरी नहीं है कि ये किसी को थकावट हो वो जिगर का मसला है, और भी बहुत सारे मसले हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जब बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि बाकी वजह जो है हमने एक्सक्लूड किए हैं। अगर फिर बाकी कोई वजह नहीं है तो जिगर का मसला हो सकता है। अच्छा, दूसरी इलामात जो है वो खाने में कमी या बदहज़मी है। चूँकि मैंने बता दिया कि जिगर का काम हाजमे में मदद करना है, तो इसलिए इस किस्म के लोगों में खाने की जो ख्वाहिश है वो कम होती है और उल्टी मतली फिर पॉसिबल है कि लोगों को हो। तो इसलिए अगर ये इलामात भी किसी में हो और बाकी इनके वजह एक्सक्लूड हो तो ये जिगर का मसला हो सकता है। और तीसरी इलामात जो है वो पेट के ऊपर वाले हिस्से में दाएं तरफ बारीपन हो या हल्का सा दर्द हो। चूँकि जिगर जो है वो इसी जगह में होता है, तो इसलिए अगर किसी को दर्द हो पेट के ऊपर वाले हिस्से में तो उनको फिर ये सोचना चाहिए कि ऐसा ना उनको जिगर का मसला हो। तो याद रखें कि जिगर का जो दर्द है वो हल्का सा होता है और भारीपन सा महसूस होता है और ये जाहिर करती है कि आपका जिगर बढ़ गया है। अगर ऐसा दर्द हो कि वो बर्दाश्त ना हो रहा हो और बहुत ज़्यादा हो या आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा हो तो फिर और भी वजह हो सकती हैं, जैसे पित्ते में पथरी या लबलबे का सोजश या जो है ज़ख़म वो हो सकता है। तो वो हम फिर एक्सक्लूड करते हैं। अगर वो ना हो तो फिर हम सोचते हैं कि ये जिगर की वजह से है। अच्छा, चौथी इलामत जो है वो जल्द का, जिस्म का या आंखों का पीला होना है। चूँकि ज़्यादातर ये पीला होना जिगर के मसलों की वजह से ही हो सकता है, लेकिन इसके अलावा और भी वजह हैं, जैसे खून का टूटना। तो इसी वजह से अगर ऐसे मरीज़ हो तो हम उसको वो वाले जो है वो वजह हम एक्सक्लूड करते हैं और बाद में जो बच जाए तो वो हम LFTs करके हम पता लगाते हैं कि ये जिगर की वजह से तो नहीं है। तो अगर ये वाले इलामात हो, जल्द पीला हो या आंखें पीले हो, तो ये जिगर का मसला हो सकता है। चूँकि वजह यह है कि बिलिरुबिन जो है वो कंजुगेटेड और अनकंजुगेटेड की बात होती है, तो बिलिरुबिन एक्सक्रीशन जो है वो लीवर के थ्रू होता है। अगर लीवर में मसला हो तो फिर वो बिलिरुबिन बढ़ जाता है और बिलिरुबिन की वजह से जो है वो पीलिया आ जाता है। तो इसलिए अगर जल्द पीला हो या आंखें पीले हो तो फिर हम सोचते हैं कि ये जिगर का मसला है। अच्छा, तो जिगर की ख़राबी की 5 मुमकिन इलामात जो है वो जिस्म पे ख़ारिश है। अगर किसी को जिस्म पे ख़ारिश हो और जिस्म की जो है वजह एक्सक्लूड हो तो ये एक वजह हो सकती है कि जिगर में कोई मसला तो नहीं चल रहा, क्योंकि जिगर के ऐसे अमराज है जिसकी वजह से जिस्म पे ख़ारिश हो सकती है, जैसे प्राइमरी स्क्लेरोसिस कोलेंजाइटिस है, प्राइमरी बिलियरी सिरोसिस है, तो उसकी वजह से भी जिस्म पे ख़ारिश हो सकती है। और जिगर की ख़राबी की छठी इलामात है पेशाब का गहरा रंग। क्योंकि मैंने एक वो 5वीं इलामत में, बल्कि चौथी इलामत में मैंने बता दी कि जो पीलिया है वो बिलिरुबिन की वजह से होता है। तो बिलिरुबिन अगर पेशाब में निकलना शुरू हो जाए तो उसकी वजह से ये पेशाब का रंग जो है वो डार्क होता है या गहरा होता है। तो ये भी एक इलामत है जिगर की ख़राब होने की। तो अगर किसी में भी ये हो तो वो सोच सकें कि उनका जिगर का मसला तो नहीं है। जो 7वीं इलामत है और बहुत अहम है
وہ ہے پیٹ پھولنا یا پیٹ میں پانی۔ اگر کسی میں بھی یہ علامت ہو تو وہ سوچ سکتا ہے کہ ان کا جگر کا مسئلہ ہو، لیکن یاد رکھیں کہ یہ جو علامات ہے یہ صرف جگر کی وجہ سے نہیں ہوتے، باقی بھی ان کی بہت وجہ ہیں، جیسے دل کا مسئلہ یا جو ہے گردوں کا مسئلہ، یا وہاں پہ کسی کو خدا نخواستہ کینسر ہو پیٹ کا یا ٹی بی ہو تو اس میں بھی پانی آ سکتا ہے۔ لیکن ہم ایز اے جگر اسپیشلسٹ ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ پیٹ میں پانی جو ہے وہ جگر کی بھی علامت ہو سکتی ہیں، اور یہ تب ہوتی ہیں جب جگر بہت زیادہ خراب ہو۔ اور یہ پیٹ پھولنا یا پیٹ میں پانی اسی وجہ سے آتا ہے کہ جگر میں جو ہے چونکہ وہ خراب ہو جاتا ہے، فائبروز ہو جاتا ہے، تو پورٹل ہائپرٹینشن ایک میڈیکل ٹرم ہے، وہ بڑھ جاتا ہے، اور اسی وجہ سے پھر یہ پیٹ میں پانی آنا جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اور اسی مریضوں کو پھر ہم کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نمک کم کھایا کرے، اور اس حساب سے ہم پھر دوائیاں بھی دے دیتے ہیں تاکہ یہ پورٹل پریشر کم ہو جائے اور ساتھ میں یہ پانی جو ہے وہ جسم سے نکال لے۔ اب چونکہ میں نے علامات بتا دی، اور اب کون سی وجوہات ہے یا کون سی وجہ ہیں جو جگر میں سوزش یا خرابی کی سبب بنتے ہیں، تو ہم آتے ہیں فرسٹ جو ہے فیٹی لیور ہے، جو بہت ہی عام ہے۔ فیٹی لیور جو ہے بہت عام ہے، اور فیٹی لیور کے علاوہ ہیپاٹائٹس اے بی سی ڈی ای جو ہے وہ ہے۔ اس کے علاوہ جس کو کولیسٹرول ہو، جس کو شوگر کا مسئلہ ہو، کچھ اس طرح کی بیماریاں ہیں جیسے آٹو امیون ڈیزیزز ہے، قوت مدافعت جو ہے وہ جو مدافعتی نظام ہے وہ اپنی جگر کے خلاف کام کرنا شروع ہو جاتا ہے، جسے آٹو امیون ہیپاٹائٹس کہتے ہیں۔ کچھ موروثی بیماریاں ہیں جس میں ویلسن ڈیزیز شامل ہے، جو جگر میں کاپر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے جگر خراب ہوتا ہے۔ ہیموکرومیٹوسس ہے، جب جگر میں آئرن کی مقدار جو ہے وہ بڑھ جائے اور اس سے خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ہے وجہ ہیں، اور اس سے پھر بچاؤ کیسے ممکن ہے، تو آئیں اس کی طرف آتے ہیں۔ اگر کسی کو فیٹی لیور ہے تو فیٹی لیور کی وجہ ہوتی ہیں، جیسے بندہ موٹا ہے، یا ان کا کولیسٹرول بڑھ گیا ہے، بلڈ میں چربی بڑھ گئی ہے، یا جو ہے ان کو شوگر ہے۔ اگر وہ وزن کم کرے، کولیسٹرول کو کنٹرول کرے اور شوگر کنٹرول کرے تو ان کا فیٹی لیور جو ہے نا وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جب ٹھیک ہو جائے گا تو جگر میں جو چربی ہے وہ ختم ہو جائے گی اور پھر مسئلے نہیں ہوں گے۔ دوسرا جو ہے نا ہیپاٹائٹس بی اور سی کی میں بات کر رہا ہوں، تو ضروری ہے کہ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی بندہ اسکریننگ کرے۔ اکثر ہم اس پہ انسسٹ کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آپ لوگ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی اسکریننگ کروائیں۔ اگر ہیپاٹائٹس بی سی میں کوئی بھی پازیٹیو ہو، اگر سی پازیٹیو ہو تو ان کا ہم اسٹریٹ فارورڈ ٹریٹمنٹ سٹارٹ کرتے ہیں، لیکن اگر بی پازیٹیو ہو تو ہم اس کو پھر فالو کرتے ہیں کہ کب ٹریٹمنٹ کی نیڈ پڑے گی۔ لیکن اگر کسی کو ہیپاٹائٹس بی نہیں ہے تو پھر ان کا ہماری خوش قسمتی ہے کہ ویکسین اویلیبل ہے، تو ویکسین کریں اور ہیپاٹائٹس بی سے جو ہے آپ لوگ پھر بچ جائیں گے، آپ کو بالکل ہوگا بھی نہیں ہیپاٹائٹس بی۔ باقی جو ہے وہ چکنائی والے کھانے ان سے پرہیز کرے، چونکہ ان سے وزن جو ہے نا بڑھتی ہیں، اور پھر جسم میں جگر میں جو ہے نا وہ چربی آ جاتی ہیں، اور پھر یہی کمپلیکیشنز پھر اس سے بنتے ہیں۔ باقی جو موروثی بیماریاں ہیں جسے ہم جینیٹک وہ ڈیزیزز کہتے ہیں، تو ان کا بھی ٹیسٹ ہیں اور اسکریننگ ہے، تو اس حساب سے ہم ان کی اسکریننگ کرتے ہیں۔ اگر اس میں پتہ چل گیا کہ یہ مسئلہ ہے تو پھر ہم ان کا علاج کرتے ہیں، ٹریٹ کرتے ہیں، تو جگر جو ہے نا ہم خرابی سے بچاتے ہیں۔ ایک اور بات میں بتا دوں، اور یہ بہت زیادہ اہم ہے، اکثر لوگ جو ہے باہر کھانا کھاتے ہیں، اور میں ابھی بات کروں گا ہیپاٹائٹس اے اور ای کے حوالے سے، کیونکہ زیادہ تر نا یہ جو کانوں کی صفائی کا خیال نہ رکھا جائے تو یہ اس سے پھیلتے ہیں۔ اکثر لوگ باہر ہوٹلوں میں یا باہر آؤٹنگ کر کے وہاں پہ کھانا کھاتے ہیں، اور وہاں پہ کھانے کی صفائی کا خاص خیال نہیں ہوتا، تو اس سے ہیپاٹائٹس اے اور ای جو ہے وہ پھیل سکتی ہیں، اور یہ مسئلے پھر آ سکتے ہیں۔ اور آخر میں یہ بتا دوں کہ ہم اس پہ کیوں انسسٹ کرتے ہیں کہ اگر یہ علامات کسی میں ہو تو یہ جگر کے مسئلے ہو سکتے ہیں، اور پھر بندے کو سوچنا چاہیے کہ میں نے جگر کے ٹیسٹ جو LFTs کہتے ہیں یا الٹرا ساؤنڈ، وہ ضروری ہے کہ وہ کروا دیں، کیونکہ اگر جگر کی خرابی کا یا سوزش کا ٹائم پہ پتہ نہ چلے تو پھر ان سے پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں۔ تو سوزش کے بعد جگر جو ہے وہ سکڑ جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، اور اس میں کینسر بھی بن سکتا ہے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی بندے میں یہ علامات ہو تو وہ ضرور ڈاکٹر کو دکھا دے اور اپنے ٹیسٹ کروائیں، اور اگر اس میں کوئی وجہ نکل آئے تو ان کا پھر علاج کریں، اور علاج ہو جائے گا تو پھر یہ چربی وغیرہ یا جو ہے جگر کی سوزش جو ہے اور یا خرابی جو ہے وہ ان سے آپ لوگ بچ جائیں گے، اور بعد کی جو پیچیدگیاں ہے جیسے جگر کا کینسر، پیٹ میں پانی آنا، خون کی الٹیاں، بے ہوشی یا پخانے کالے آنا، تو ان سے بھی آپ لوگ بچ جائیں گے۔